नवाज शरीफ ने काफी से बात है वो लखनऊ की है और उन्होंने कहा कि इमरान खान और जो उनके साथी थे उनका इख्तिलाफ होना चाहिए, आपके समझते हैं कि मुनासिब वक्त है? देखिए, मैंने भी वो कल मियाँ साहब का स्टेटमेंट जो उनकी इंटरेक्शन थी उसको मेरा ख्याल सियाको सबाक में रखना चाहिए। मियाँ साहब की जो पूरी गुफ्तगू थी वो बड़ी इस एतबार में थी जिनमें वो अक्सर वो इसका ज़िक्र करते हैं कि देखें पाकिस्तान बड़ी दुरुस्त सिमत में जा रहा था, पाकिस्तान मुआशी एतबार से तरक्की कर रहा था, पाकिस्तान ने एनर्जी क्राइसिस पर काबू पा लिया था, पाकिस्तान एक शानदार इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट क्रिएट कर रहा था। वो ये ज़िक्र कर रहे थे कि सी पैक जैसे बड़े मुअस्सर और बड़े काबिल अमल मंसूबे पाकिस्तान की मईशत को बिल्कुल टर्न अराउंड कर रहे थे, और उसके दौरान वो लोग जिन्होंने इस सिस्टम को चलाया बाद में उनके दौर में ये सारी चीज़ें पीछे हट गई, तो ये सब लोग ज़िम्मेदार हैं। ये उसका सियाको सवाल। अब मुझे शिकवा ये है कि उसको फिर एक अलहदा रंग दिया गया, और कल फिर ये कहा गया राना सनाउल्लाह साहब की स्टेटमेंट को लेकर कि बयानिए का बोझ। मियाँ साहब ने कब कहा कि किसी को पकड़ के टांग दो और ऐसा करो वैसा करो? मैंने वो उनकी पूरी बात सुनी है, उसमें कतई तौर पे जो कल सारा दिन वो डिमॉन्स्ट्रेट करती रही सारी बात। अब मैं क्योंकि पार्टी पोजीशन से बात कर नहीं सकता, मेरे हदूदों के यूद हैं, लेकिन अगर सियाको सबाक और उस पूरी तकरीर, क्योंकि वो एक गुफ्तगू थी, वो ऐसी गुफ्तगू थी जो मियाँ साहब आपको पता है इज़ अ वेरी एक्सप्रेसिव मैन, बड़े मुअस्सर अंदाज में बात करते हैं, उनकी बात लोगों के दिलों को छूती है। मैं हमेशा से उनके उस रेटरिक का और तकरार का, उनके अंदाज़े तकरीर का मैं बड़ा मदार हूँ। वो जिस तरह से बात करते हैं वो घर करती है लोगों। तो उनकी जो तकरीर थी वो तकरीर आपस में एक बातचीत के ज़िम्न में थी, और ऐसे अंदाज में थी जिसमें वो नोहा कना थे पहले कि जो तरक्की का सफ़र जारी था उसको रोका गया, ये एक जुर्म है इस मुल्क के साथ जो हुआ, ये बातचीत थी। आज जो बिल पेश हो रहा है वो दोबारा एक पंजाब एजेंसी कायम होगी जिसके चेयरपर्सन डीसी को इख्तियारात होंगे। आपने कहा लोकल लोगों को, आपने गाहे बात की कि लोकल लोग बेहतर हैंडल कर सकेंगे। एक जिला सतह पे डीसी कैसे वो मैनेज एक गाँव को कर सकेगा, ये थोड़ा नहीं। देखें, अगर आप मुझसे दयानतदारी से पूछें तो आज क्योंकि मकामी हुकूमतें मौजूद नहीं हैं, तो जो बंदोबस्त है और इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट है, तो उसके लिए जो भी काबिल अमल शक्ल होगी उसके लिए, वैसे तो मैं डीसी का दफ्तर अब एक निशानी ऑफ कॉलोनियल इरा समझता हूँ। डीसी का दफ्तर जब इलेक्टेड हाउसेस लेजिस्लेटिव काउंसिल से बदल के पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव असेंबलीज बन जाएं तो डीसी की भी खद व खाल बदलने चाहिए। मैं समझता हूँ कि इन दफातर की इफादियत अब वो नहीं है जो कि कभी किसी उस दौर में होती थी जो प्री 1947 था, बट स्टिल दे आर हियर। तो जितनी देर है उनसे काम लें, बेशक सुथरे पंजाब वाले ताकि इस पर बहस करने को तैयार है। मैंने उस रिपोर्ट के मंदरजात देखे हैं, कहाँ पर आके वो मसाइल पैदा हो रहे हैं। वो सारे के सारे मसाइल उन दफातर में पैदा हो रहे हैं जिनको आपने पता नहीं किस मर्जी के तहत बाख्तियार किया हुआ है। ट्रस्ट योर पीपल, दोज हु गेट रिप्रेजेंटेटेड, दे विल परफॉर्म बेटर। तो सर मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ आपकी। मैं आई वॉज एक्सपेक्टिंग दिस, खालिद साहब एक मिनट, मैं आई वॉज एक्सपेक्टिंग दिस क्वेश्चन, और मैं खालिद क़य्यूम साहब आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। देखिए, यही तो मेरी इस आज की पूरी टॉक का और मेरा इतनी लाउड बात करने का मेरा मुद्दा क्या है। मैं ये कह रहा हूँ कि जो आपकी रिपोर्ट IMF की है, चले उसी को बुनियाद बना के आगे चलते हैं। ये मैंने आपसे जितनी गवर्नेंस की बेहतरी की रिपोर्ट पर बात की, जिस बुनियाद पर आज मैं मरीम नवाज शरीफ साहिबा की हुकूमत की तारीफ़ कर रहा हूँ, आपको पता है मैं बड़ा मुतात आदमी हूँ और मैं सिर्फ राय देता हूँ और अपनी राय देने को मैं अपना हक समझता हूँ, लेकिन आज मैं तारीफ़ कर रहा हूँ। ये थर्ड पार्टी वैलिडेशन है। किस बात पे कर रहा हूँ कि मैं एक देहाती आदमी हूँ, 70 साल से मैं गंदगी के, गलाजत के, ओपन हीप के, खुले ड्रेन्स के, छपड़ों के नीचे दबा मर रहा था, और मुझे एक हुकूमत आई, उसने कहा नहीं आप इंसान हो, आपको ज़िंदा रहने का हक है, थैंक यू वेरी मच। और उन्होंने मेरे साथ ये हुस्न सलूक शुरू की है,
اس کے اندر یہ اب کچھ ابتدائی مراحل میں مشکلات ضرور ہوں گی، لیکن یہ 70% 12 کروڑ میں سے 7.5 کروڑ لوگ ہیں جو کہ بغیر اس نظام کے کہ کیسے ان کا گھر، محلہ، اسکول، مسجد، قبرستان کیسے صاف ہوگا، اس نظام کے بغیر رہ رہے تھے. دس واز این ایپیڈیمک. آج کسی نے بات کی. اب اس کی رپورٹ جب میرے پاس اسمبلی میں آئی تو میں نے دیکھا واحد میکنزم جو اکاؤنٹیبلٹی کا ہے وہ ریپرزنٹیٹیو ہاؤسز ہے. اب اس کو ایک جماعت جو آج میری اسمبلی میں اپوزیشن ہے باوجہ اس نظام کو متروک کرنا چاہتی ہے، ریڈنڈنٹ کرنا چاہتی ہے، اس کے خلاف کھڑی ہے. ایک ایک عمل ان کا جو ہے، میں نے آپ کو دیکھیں، آپ آگے مثال دی کہ یہ جو فلو کرے گی گڈ گورننس اور یہ جو فلو کرے گی اکاؤنٹیبلٹی، یہ جو ایریڈیکیٹ کرے گی کرپشن، اس کی اوپن اس سے زیادہ کچھ اور ہو سکتا ہے. ایوری ورڈ سیڈ ان دس ہاؤس. میرے پاس 20 لوگ آئے، حکومتی لوگ، اسمبلی کے لوگ، میرا اسمبلی سیکریٹریٹ. I made this point کہ every single word will be televised live. نہیں بہتری آپ کے اندر اگر کچھ نہیں ہے تو آپ ایکسپوز ہو، سامنے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے، کچھ نیشنل سیکرٹس ہیں جو کہ آپ کی سیکورٹی کے ریلیٹڈ ہیں، ہمیں ان کا بہت احترام ہے. ان کو جتنا ہم گارڈ کریں گے، کون گارڈ کرے گا؟ کوئی اور نہیں کر سکتا. یہ اسمبلیز گارڈ کریں گی. These assemblies demonstrate the will of people. اب ہم چاہے تھوڑے ہیں اس نقطے پہ، لیکن ہماری آواز بڑی توانا ہے. ٹرسٹ می فار دیٹ. ہم اپنی یہ آواز بڑے زور سے اٹھاتے رہیں گے، اور ہم یہ کہہ رہے ہیں، بار بار کہہ رہے ہیں کہ پارلیمانی اسٹرینتھننگ کے اندر ہی تمام مسائل کا حل موجود ہے. اور ابھی آپ کی جو یہ ٹرانسلیٹ ہوگی گورنمنٹ کی، جو گڈ ول ٹرانسلیٹ ہوگی، وہ مور آف اکاؤنٹیبلٹی ان دیز اسمبلیز کے ساتھ ہو. اور مجھے بہت ہی اچھا لگا، مجھے یہ کمپلیمنٹ کرنے کے لیے چیزیں ہیں، ان کے اپنے اپنے رائٹس اور انٹرسٹس ہیں. مجھے بہت ہی اچھا لگا جس طرح سے ہمارے سول بیوروکریسی کی مشینری نے اسمبلی کے ان تبدیل شدہ قوانین کے ساتھ معاونت کی، اور بہت جلدی وہ چیزیں جو 18ویں ترمیم کے بعد آئین کی منشا تھی وہ پوری ہونے لگیں. جی خیر صاحب. اسی پوائنٹ پر اب آپ پچھلے 20-21 ماہ سے مسلسل محنت کر رہے ہیں کہ ہاؤس میں واپس آؤ، لیجسلیشن کا پارٹ. اس وقت جو اسٹینڈنگ کمیٹی سے ریزائن کر کے باہر نکلے لوگ ہیں، جن کا استعفیٰ بھی آپ نے قبول نہیں کیا، ان کو واپس قومی دھارے میں لانے کے لیے کوئی ایفرٹ دوبارہ سٹارٹ ہوگی؟ ایک تو استعفیٰ قبول نہ کرنا ہے. دیکھیے میں خیر صاحب، میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں، حکومت کو اور اپوزیشن کو آپس میں بات چیت کرنی چاہیے. یہ سیاست ہے، یہ جمہوریت ہے، اور اس پہ لازمی طور پہ ان کو بات چیت کرنی چاہیے. سیاسی حالات سب کے لیے مشکل رہے. دیکھیں نا، اگر آج تحریک انصاف یہ کہتی ہے کہ ان کے لیے سیاسی حالات مشکل ہیں، تو جو گزشتہ کل تھی اس میں مسلم لیگ کے لیے بہت مشکل تھی. میں کم از کم 50 لوگوں کو جانتا ہوں جن کے کاروبار بند تھے، جن کے بینک اکاؤنٹس فروزن تھے، جن کے شہزاد اکبر صاحب نے ایز پروسیکیوشن منسٹر، کبھی ہم نے پروسیکیوشن کے منسٹر سنے تھے لیکن انویسٹیگیشن کے منسٹرز نہیں سنے تھے. اس دور میں تو یہ بھی ہوا تھا، اور اس میں لوگوں کے پرائیویٹ بزنسز کے اندر سے نکال کے، اور پھر یہ حکومت میں تو کچھ وزادار لوگ ہوں گے شاید، میرا خیال ہے. میں رات کو ٹی وی پہ وہ نہیں دیکھتا جو پچھلے دور میں کیا جاتا تھا کہ 7 to 11 6-7 لوگ تنخواہ دار لا کے بٹھائے جاتے تھے، وہ ان کی کابینہ کا حصہ بھی ہوتے تھے، اور وہ بیٹھ کے لوگوں کے پرائیویٹ بزنسز کے، جو کہ زیادہ سے زیادہ انکم ٹیکس کے سیکشن 114 کے نوٹس کی بات کی تھے، ان کو ایک کرمنل اوفینس بنا کر کبھی نیب کبھی ایف آئی اے، ایک لمبی کہانی ہے. کم از کم وہ میں سلسلہ آج نہیں دیکھ رہا. حالانکہ جو زبان زد عام کہانیاں ہیں وہ تو بہت زیادہ ہیں. کس کو نہیں پتہ ہوتا کہ کون کیا کر رہا ہے. ایوری بڈی نوز ہو از ڈوئنگ واٹ. جب کوئی حکومت میں بیٹھ کے کچھ غلط کر رہا ہوتا ہے، اور وہ بھی اتنے معتبر دفاتر میں بیٹھ کے کر رہا ہوتا ہے، تو سب کو پتہ ہوتا ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ان لوگوں کی کرٹسی ہے کہ ابھی یہ اس طرح کی سٹوریز جو پچھلی حکومتوں کے اوپر سوال اٹھانے پہ ہوتی تھی اس پہ نہیں کر رہے. لیکن میں جو صاحب آپ سے متفق ہوں.